अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्नि इन्न बअज़-ज़न्नि इस्म वला तजस्ससू। यानी ए ईमान वालो, गुमान से बचो, बेशक कोई गुमान गुनाह हो जाता है, और किसी में ऐब ना तलाश करो, किसी में ऐब ना निकालो। मेरे मुसलमान भाइयों, आज का दौर फितना फसाद तरह तरह के बर्बादी और नाकामी का दौर है। आज के इंसानों के अंदर कौन सी ऐसी चीज़ है, कौन सी ऐसी बुराई है जो उसके अंदर नज़र नहीं आ रही। आज के मुसलमान किस्म किस्म के गुनाहों में मुब्तला नज़र आ रहे हैं मेरे मुसलमान भाइयों। क्योंकि गौर करें कि कोई इंसान गुनाह करता है, तो वो गुनाह कबीरा हो या गुनाह सगीरा हो, बहरहाल कोई भी गुनाह हो, लेकिन गुनाह होता है। और ये बात भी काबिल गौर है क्या, कि सिर्फ शराबो कबाब, तरके सौमो सलात, जिना, कत्ल, ये भी गुनाह है। लेकिन बास ऐसे गुनाह हैं जिनको हम पहचानते भी नहीं है और समझते भी नहीं है, समझते भी नहीं है, और वही अक्सर व बेशतर ऐसे गुनाहों में मुलव्विस नजर आ रहे हैं। वो कौन सा ऐसा गुनाह है? वो गुनाह बदगुमानी गुनाह है। बदगुमानी एक ऐसी बला है, बदगुमानी एक ऐसी खतरनाक आग है जिसके जरिए इंसान का घर, खानदान का खानदान जलकर राख हो जाता है। बदगुमानी एक ऐसा गुनाह है, बदगुमानी एक बहुत ही बदतरीन गुनाह है। समझ रहे हैं आप? हाँ, ये खूब आप कायदे से ये इस बात को समझ लीजिए, बहुत ही बदतरीन गुनाह है। फिर इंसान हर किसी के लिए फिर वही एक दूसरे के लिए बुराई सोचने लगता है, एक दूसरे के लिए गड्ढा खोदने लगता है। समझ रहे हैं आप? हाँ, एक दूसरे के लिए गड्ढा खोदने लगता है कि इसमें वो गिरेगा। लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम किसी के ऐब को अगर निकालोगे, समझ रहे हो, तो अल्लाह ताला तुम्हारे भी ऐब को किसी ना किसी के जरिए जाहिर फरमा देगा। यह बात खूब समझ लें। फिर वही इंसान किसी ना किसी के लिए बुरा बन जाता है। फिर आपस के जो ताल्लुकात होते हैं, दोस्तों अहबाब के जो आपस के जो ताल्लुकात होते हैं, वो धीरे धीरे खत्म होना शुरू हो जाते हैं। धीरे धीरे वो रिश्ते खत्म हो जाते हैं, रिश्ते टूट जाते हैं। फिर वही शख्स अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में एक मुजरिम और एक गुनहगार साबित होता है। वही शख्स गुनहगार साबित हो जाता है। एक सहाबी का मैं आपको एक वाकया बताता चलूं। वाकया यह है कि हजरत फुज़ैल बिन अयाज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो कि अल्लाह के नेक बंदों में से और गुनहगार परहेजगार में से थे, ये सहाबी थे। तो एक मर्तबा ऐसा हुआ कि हजरत फुज़ैल बिन अयाज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दरियाए दजला के किनारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत और रियाजत में मशगूल व मसरूफ़ थे कि अचानक से उनकी नज़र एक नौजवान शख्स के ऊपर पड़ती है। और वो नौजवान शख्स को हज़रत फुज़ैल बिन अयाज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि वो नौजवान शख्स एक गैर औरत के साथ, वो कहते हैं कि मैंने गुमान किया, मैंने समझा कि वो नौजवान शख्स एक गैर औरत के साथ दरिया के किनारे बैठा हुआ है और उसके साथ बदफेली कर रहा है और शराबो कबाब की महफिल सजाए और बसाए हुए है। दरिया के किनारे एक गुनाह कर रहा है, दरिया के किनारे, और शराबो कबाब की महफिल में बैठा हुआ है। उनकी नज़र हज़रत फुज़ैल बिन अयाज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब ये गुमान होता है, जब ये समझते हैं, तो इतना होने के बाद थोड़ी देर के बाद कि वही नौजवान शख्स देखता है कि दरिया में एक कश्ती आ रही है साहिल की तरफ, किनारे की तरफ। तो वही कश्ती अचानक से डूबने लगती है। तो वो नौजवान शख्स औरत से हट करके वो शख्स उस दरिया के अंदर कूद जाता है। और कूदने के बाद उनमें कश्ती के ऊपर 5 लोग सवार थे। कश्ती के ऊपर 5 लोग सवार थे। तो जब वो 5 लोग डूबने लगते हैं उस दरिया में, तो वो नौजवान शख्स जब छलांग लगा देता है, तो 5 लोगों में से उन 3 लोगों को बचाकर बाहर निकाल लाता है। 3 लोगों को निकालकर बाहर फेंक देता है। और फेंकने के बाद फिर वो नौजवान शख्स हज़रत फुज़ैल बिन अयाज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहता है कि ए फुज़ैल, तुम मुझसे ज़्यादा परहेजगार हो, मुझसे ज़्यादा मुत्तकी हो,
مجھ سے زیادہ تمہارے دل میں اللہ کا خوف ہے، نیک ہو پارسا ہو، میں نے 3 آدمیوں کی جان بچا لی ہے، گویا تم بھی 2 آدمیوں کی جان بچا لو۔ تو حضرت فضیل بن عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، میں نے سوچا تھا، میرا گمان یہ تھا، میں یہ سمجھا تھا کہ تو ایک شرابی اور ایک گنہگار بندہ ہوگا، لیکن میرا گمان، میری سمجھ بالکل غلط نکلی، تو واقعی اللہ کا نیک بندہ اور مقبول بندہ نکلا۔ سبحان اللہ۔ حضرت فضیل بن عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تو واقعی اللہ کا ایک مقبول بندہ نکلا۔ چنانچہ اتنی بات جب حضرت فضیل بن عیاض نے کہی تو اس نوجوان شخص نے کہا، اے فضیل، میرے لیے جو آپ کے دل میں جو بدگمانی ہوئی ہے، اس سے آپ توبہ کر لیجئے، اور میں نے تو آپ کو معاف کر دیا، آپ اللہ سے بھی معافی مانگ لیں، عنقریب اللہ رب العزت آپ کو معاف فرما دے گا۔ اتنی بات اس نوجوان شخص نے کہی۔ تو اور یہ بھی کہا کہ اے فضیل، اس نوجوان نے کہا کہ اے فضیل، میں حج بیت اللہ کے لیے اپنی والدہ ماجدہ کو لے کر کے اپنے کندھوں پر بٹھا کر کے لے گیا تھا حج کرانے کے لیے، اور میری والدہ ماجدہ جو ہیں بھوک اور پیاس کے عالم میں گرفتار تھیں، تو میں ان کو اپنی گود میں بٹھا کر کے میں ان کو کھلا اور پلا رہا تھا۔ یہ کوئی غیر عورت نہیں ہے، بلکہ یہ میری والدہ ہیں۔ کیا کہا؟ بلکہ یہ میری والدہ ہے۔ تو دیکھا، گمان، بدگمانی ایک ایسی چیز ہے جو اچھے سے اچھے انسان کے بارے میں، گناہ کے بارے میں انسان سوچنے لگتا ہے۔ تو بدگمانی ایک بہت ہی بھیانک و خطرناک گناہ ہے، سمجھ رہے؟ یہ شیطان کا ایک بہت بڑا فندہ ہے۔ یہ 2 دلوں میں نفرت پیدا کر کے اور 2 محبت کرنے والوں کو دور کر کے ایک دوسرے کا دشمن بنا دیتا ہے۔ بدگمانی ایک ایسی چیز ہے، دشمن بنا دیا کرتا ہے، سمجھ رہے آپ؟ میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، کیا ارشاد فرمایا؟ ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو، گمان سے بچو، کیونکہ بدگمانی سے بچو، کیونکہ بدگمانی ایک جھوٹ ہے، بدگمانی ایک جھوٹ ہے۔ اور یہ بھی فرمایا کہ اے ایمان والو، کسی کے اوپر شک نہ کرو خامخواہ، کسی کو سوچے سمجھے بغیر اپنا دشمن نہ مان لینا کسی کو۔ یہ بھی فرمایا حضور نے، کسی کو سوچے سمجھے دشمن مان لینا، کسی کے اوپر شک کرنا خامخواہ، اس طرح کی سوچ میں پڑے رہنا کہ کسی نے میرے اوپر جادو یا ٹونا یا کسی چیز کا میرے اوپر کچھ کروا دیا ہے، پھر وہی شخص بڑے بڑے باباؤں کے پاس جاتے ہیں، اور جانے کے بعد، اور آج کل کے بابا ایسے بابا ہوتے ہیں جو اتنی مضبوطی کے ساتھ بندے کو پھندے میں باندھ لیتے ہیں کہ وہ شخص یقین کر لیتا ہے، اور یقین کرنے کے بعد پھر وہ حیرت زدہ ہو جاتا ہے کہ اللہ میں کیا کروں گا۔ آج کل کے باباؤں کا یہ عالم ہے کہ اتنی مضبوطی سے اس انسان کو اپنے پھندے میں پھنسا لیتے ہیں آج کل کے بابا نا، تو وہ سوچتا ہے کہ اللہ اب ہوگا کیا، اس بیماری کا علاج ہوگا کیا، اور وہ بس ان سے دولتیں کھینچتا رہتا ہے، بس اور کچھ نہیں ہے میرے مسلمان بھائیوں۔ تو میں بس اتنا ہی کہوں گا کہ اللہ رب العزت بدگمانی سے بچائے ہم سب مسلمانوں کو، اور بدگمانی سے اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت کرے، اور اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو اپنی امان میں رکھے۔